हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। राकेश एक्स भाई। जी वसीम भाई, खैरियत से आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, करम है, सब ठीक ठाक है भाई। भाई तुम्हारे को इससे बोला बहुत फोन लगा है, बिजी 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 बताता, मेरे को लगता तुम नंबर ही सीधा ब्लैक लिस्ट पे डाल दिए क्या मेरा तुमने? नहीं बस क्या है यार वसीम भाई, हम हम्म? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के दीवानों को अपने दिल में जगह देते, हाँ। ब्लॉक लिस्ट में नहीं डालते। नहीं, लेकिन इससे पहला मैं बहुत बार आपको ट्राई किया भाई मैंने। ये बिजी बिजी नहीं, मेरे को बता था, अब क्या पता वो अल्लाह जाने भाई कि आप किसी से बात कर रहे थे, या मेरे को ऐसा बिजी दिखा रहा था, वो ऊपर वाला ही जाने। कुछ खबर नहीं भाई, मेरे को इतने लोगों का कॉल आता है, मुझे क्या पता है कौन याद कर रहा है कौन नहीं कर रहा है। बस इतना मेरे को पता है कि जो अल्लाह के रास्ते पे निकलता है ना, हाँ, तो उसको है ना पूरी दुनिया है ना मोहब्बत करने लगती वो तो बात सही है भाई, अल्हम्दुलिल्लाह, ये चीज बहुत अच्छी बात है। देखो भाई, अल्लाह के रास्ते पे जो भी निकलेगा, अल्लाह ताला खुद ब खुद कहीं ना कहीं से गैप का रास्ता निकाल के वो बंदे को अच्छे मतलब बोलते हैं ना, सही रास्ते पे और उनके चाहने वाले ऑटोमेटिक बना डालता है ऊपर वाला भाई। है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखो कैसा है, अल्लाह के रास्ते पे बंदा निकला है, और जाहिर सी बात है अब भाई, ऐसे देखो। दौर में निकला है जहाँ पर निकलना हम्म। हानिकारक है मुसलमानों को, समझ रहे वही बात है भाई, देखो अल्लाह के रास्ते पे आदमी निकला है तो वो रास्ता रास्ता है भाई, ये चीज। हो? आवाज ये नहीं कि देखो, आवाज अटक रही है। हेलो, हाँ मैं ये बोल रहा हूँ, देखो अल्लाह के रास्ते पे आदमी निकल रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि हर जगह हलवा और बर्फी मिलेगा भाई। सही बोल रहे, कहीं ये कहीं रास्ता ऐसा है ना कि ये रास्ते पे बहुत कठिन और बहुत तकलीफ आएगी, बहुत मुसीबतें आएगी, लेकिन जो इंसान को झेलेगा, जो इंसान, वही इंसान मंजिल तक पहुंच सकेगा। ये रास्ता ऐसा है ना कि हर कोई इंसान पार नहीं कर सकता है। मैं तुमको एक हदीस सब बताता हूँ हाँ। जिससे आपके समझ में आएगा हाँ। कि अल्लाह ताला ने कितना बड़ा एहसान किया है हमारे ऊपर। वसीम भाई, हाँ। हाँ भाई। पहले तो ये बताइए कि आपने हमको कैसे याद किया वैसे। अरे मेरा भाई, मैं बता रहा हूँ भाई, राकेश भाई, मैं आपको है ना भाई, मैं हर टाइम याद करता हूँ। ऐसा नहीं कि नहीं, मैं इससे पहले आपको ईद पे आपसे मैंने बात किया, फिर मैंने मुलाकात के लिए आपसे बात किया, ठीक उसके बाद राइट। मैं आपको बता रहा हूँ, कम से कम देखो, मैं बता रहा हूँ, अगर मैं आपको झूठ बोलूँ ना तो अल्लाह ताला मेरे को कल सुबह नसीब ना करे। मैं आपको ये बात बता रहा हूँ, मैं आपको नहीं बोलूँ तो कम से कम 9 से 10 बार मैंने आपको यही नंबर पे कॉल किया मैंने, लेकिन है ना, जितनी बार भी मैंने फोन लगाया ना, कभी ना बिजी दिखाया है, कभी नॉट रीचेबल दिखाया है। वो तो आज मैं, मेरा दिल में क्या मालूम क्या ऐसा है, मैं बोला जरा एक बार वापस ट्राई करके देखता हूँ। वो ऑटोमेटिक आज क्या मालूम कैसा अल्लाह लगता है मेरे पे मेहरबान होगा कि आपका फोन अल्हम्दुलिल्लाह लग गया मेरे पे। अल्हम्दुलिल्लाह। देखो, दो जुबान पर दो कलिमात हमेशा हाँ। चिपका के रखना, एक हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह, दूसरा इंशाअल्लाह। इंशाल्लाह, सही बात है भाई। ये दो अल्फाज, ये दो अल्फाज है ना, हाँ, आपको कभी घमंडी बनने नहीं देगी। बनने नहीं देगा, जाहिर सी बात है भाई, बहुत बहुत सही बात बोले आपने भाई। अगर आप कोई तीर मारते हो हाँ। और तीर जाके सीधा निशाने में लग जाता है, हाँ। तो कहो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, सही बात है भाई। समझ में आया? हाँ। कोई अगर तुम तीर निशाने पे मारने का इरादा करते हो, हाँ। तो कहो इंशाअल्लाह। इंशाल्लाह, समझ रहे? सही बात। हाँ। तो यहाँ पर क्या हो गया मालूम है, आज की जो हमारी नौजवान कौम है, हाँ। ये शिया सुन्नी वहाबी नहीं है, ये मोहम्मदी है। मोहम्मद, ये जाहिर सी बात है भाई, देखो ये तो अपन दुनिया में आके सब जगह पे फिरका बट चुका भाई ये, फिरका जो लेकिन बन गया है तो ना, अपन भाई मोहम्मदी है ना भाई, सबके सब। देखो कैसा, मैं तुमको समझाने की कोशिश हाँ करता हूँ। भाई। आपके मौलाना आपको कभी एक होने नहीं देगी, याद रखना। हाँ। हाँ। आपके जो मौलाना है, जो फिरके की दुकान खोल के रखे, वो तुम्हें कभी एक होने नहीं देगी, इसमें उनका नुकसान है। नहीं, ये तो कभी नहीं बोले, बराबर बोले हाँ? आपने। जैसे हिंदू समाज के अंदर बीजेपी, आरएसएस, बजरंग दल, एबीवीपी, ये हिंदू समाज के सनातन धर्म को बदनाम करने के लिए फिरका बना है।
صحیح بات ہے بھائی، یہ بات بھی ہے۔ دیکھو بھائی میں تو ایک ہی بات بولتا ہوں، ہندو بھی غلط نہیں ہے بھائی، ارے ہندو بھائی پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ ڈاکٹر بھیم راؤ بابا صاحب امبیڈکر نے جو کتاب لکھی ہے نا، ہاں یہ ہندو لوگ ہے نا وہی کتاب کو ہے نا آگے تمہارے سامنے پننا کر دیتے ہیں۔ دیکھو ڈاکٹر بھیم راؤ بابا صاحب امبیڈکر خود کہہ رہے ہیں کہ مسلمان کبھی بھی ہمارے دیش کے ساتھ میں وفاداری نہیں کریں گے۔ نہیں کر سکتے، برابر بولے بھائی آپ نے۔ وہ ڈاکٹر بھیم راؤ بابا صاحب امبیڈکر کی وچار دھارا ہے۔ ہاں قرآن کی وچار دھارا یہ ہے کہ قرآن میں اسلام زندہ باد تھا، ہے اور رہے گا، تو اسلام رہے کا گا، مطلب انسانیت۔ انسانیت، صحیح بات بولے بھائی۔ انسانیت اب مولانا بتائے گا نا انسانیت کسے کہتے ہیں، راکیش شیخ تھوڑی بتائے گا۔ نہیں نہیں بھائی، مولانا ہی بتائے گا، ظاہر سی بات ہے بھائی۔ اب دیوبندی کا مولانا دیوبندی کو، وہابی وہابی بتائے گا، سنی سنی کو بتائے گا مولانا۔ ہاں اب اپن پیسہ، اب یہ سب مسلمان کو سب مولانا نے بانٹ لیے، یہ بات آپ کی میرے کو بہت اچھی لگتی ہے سننے میں، اب کہ سب نے بانٹ لیا ایک دوسرے کو، اب لیکن ہے تو اپن محمدی نا بھائی، محمدی ہے نا اپن تو، سب کے سب تو۔ پرابلم یہاں پہ یہ ہے نا، اگر ہاں ہاں محمد، بھائی، پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ اگر محمد ہلو، ہماری، ہیلو ہیلو، ہاں بھائی، آواز آ رہی کہ نہیں؟ ہاں بھائی تمہارا نیٹ ورک اٹک رہا ہے۔ میں تو کھلے بمبئی آسمان کے نیچے ہوں۔ بمبئی جیسے تم بھائی علاقے میں رہنے والے، سانتا کروز جیسے ایریا میں رہنے والے، تمہارے کو نیٹ ورک نہیں مل رہا بولے تو؟ ارے بھائی ہم نیٹ ورک مل رہا ہے، تمہاری آواز کٹ کٹ کے آ رہی ہے، تو تمہارے یہاں نیٹ ورک نہیں ہے، ہماری آواز بھی کٹ کٹ کے آ رہی ہے کیا؟ نہیں میرا بھائی، میرے ادھر پہ نیٹ ورک ایک دم فل ہے بھائی، ایسا ٹینشن نہیں ہے نیٹ ورک کا۔ میں بولا آپ بمبئی جیسے علاقے میں، ہم تو چلو ٹھیک ہے، ہم تھوڑے گاؤں ٹائپ میں جگہ پہ رہتے ہیں، سمجھ لو بوریولی کے آگے میں رہتا ہوں۔ سمجھ رہا ہوں میں، باقی آپ تو پورے ممبئی میں رہ رہے ہو نا بھائی، باندرا سانتا ممبئی کروز۔ میں جھوپڑ پٹی میں رہتا ہوں، کوئی پوش علاقے میں نہیں رہتا ہوں، سمجھ رہے؟ ارے بھائی وہ تو بات میں آپ نے کو آپ بتایا جھوپڑ بھائی۔ پٹی کے اندر ہے نا، آپ کو ہے نا نیٹ ورک ہمیشہ ویک ہی ملے گا، کیونکہ یہاں پہ کچرے کی طرح لوگ یوز کرتے ہیں، اچھا ایسا ہے کیا؟ مطلب نا جام رہتا ہے ایک دم، اچھا سمجھ رہے؟ نیٹ ورک ایک دم جام رہتا ہے، نیٹ ورک ہاں جام ہونے سے نا آپ کو ہمیشہ بزی ٹون بتاتا ہے۔ ہاں، وہی میں بھی بتا رہا ہوں، میں اتنا ٹرائی کیا آپ کو، آپ نے میرے کو بولے تھے، بولے عید سے پہلا مل لینا۔ اب میں آپ کو عید سے ایک دن پہلے آپ کو کال کیا، اس سے ایک دن پہلے اور بھی کال کیا، ارے میں بولا لگ کیوں نہیں رہا یار بھائی، یار میں بولا لگتا شاید میں کچھ ایسا برا بول دیا کہ بھائی کو برا لگ گیا میرے کو، اس کے دیکھو لیے میرا نمبر وسیم نمبر بھائی، ہم ہے نا کٹ ٹو کٹ منہ پہ بولتے، ہاں ہم ہے نا کسی کی بات بری لگ گئی تو اس کو دل میں دفن کر کے اس سے دوستی بند کر کے بھول نہیں جاتے دوست انسان کو۔ وہی میں میرے کو ایسا شاید لگا، میں بولا لگتا برا لگ گیا میری بات کو، اس نہیں کے لیے نہیں نہیں نمبر وسیم بھائی، ایسا نمبر ڈال کبھی بھی دیا۔ اگر تم کو ایسا لگا تو میسج کرنے کا، میں واٹس ایپ کے میسج کے اوپر رپلائی دیتا ہوں، اور کہیں پہ بھی رپلائی میرا بزی ہے، سمجھ میں؟ ہاں واٹس ایپ کے اوپر آپ میسج کرو گے نا، کیا علی بھائی، راکیش بھائی ہاں آپ ناراض ہو گیا ہم سے، تو بولوں ہاں گا بھائی آپ ہو کون، میں کیوں ناراض رہوں گا تم سے، سمجھ ہاں میں ہے؟ ہاں مطلب جب میں جانتا ہی نہیں ہوں کہ ہمارے چاہنے والے کون کون ہیں، کتنے ہیں، ہوں۔ اور اگر جان جاؤ تو کیا میں اس سے ناراض رہوں گا؟ میں بڑا الحمد للہ، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے اور احسان ہے، آپ کے چاہنے والے بہت ہے بھائی۔ الحمدللہ، تو میں کیا بول آپ رہا نے ہوں آپ کو اتنی وسیم عزت بھائی؟ بنائے نا بھائی دنیا کے اندر، کہ آپ کے چاہنے والے بہت ہے، سمجھے؟ میں ایک اکیلا نہیں ہوں، آپ کا چاہنے والا بہت سارے لوگ ہیں۔ ہم دوستی کرنے سے پہلے ایک ہی اصول رکھ دیتے ہیں، ہاں سامنے والے سے ایک ہی ہوں، اصول رکھ دیتے، دوستوں سے دوستی کرنے سے پہلے، ہاں کوئی بھی دوست ہم سے دوستی کرنے آتا ہے ہم یہی کہتے ہیں کی وفا تو نے ہوں، دھرم سے، ہاں ہوں، کی وفا تو نے دھرم سے، تو ہم تیرے، ہم تیرے، صحیح بات ہے۔ دھرم سے وفاداری کرے گا تو ہم تیرے ہیں، اگر تو نے دھرم سے بے ایمانی کیا ہاں تو پھر 36 کا آنکڑا ہے۔ وہی پھر ہم 26 کے آنکڑوں کسی کے نہیں ہے پھر تو۔ ہاں تو ابھی پرابلم کیا ہے یہاں پہ، دھرم سب لوگ چلا رہے ہیں یہاں پہ، میں ہاں ہوں جنت میں جانے والا، شیعہ سنی وہابی بریلوی دیوبندی سب چلا رہے سب ہیں، میں چلا بول رہے رہا ہیں، ہوں بولتا ہے بولے میں جنتی ہوں، میرا دین، میرا دھرم نمبر 1 ہے، ایسا ہے ویسا ہے دنیا بھر کا، ابھی کیا بولیں گے بھائی؟ اب میں بول رہا ہوں وسیم بھائی کو کہ وسیم بھائی ذرا دماغ لگاؤ، ہاں تم بھی بھائی، جنت میں جانا چاہتے ہو اور ہم بھی جنت میں جانا چاہتے ہو، تو ہماری پٹری صراط المستقیم ہے اور تمہاری پٹری فرقہ پرستی کیوں ہے؟ یہ بات بھی صحیح ہے بھائی۔
वसीम भाई अगर समझ जाएंगे तो वसीम भाई सीधा बोलेंगे हाँ अली भाई हम तो एक ही मंजिल पे जा रहे हैं, जन्नत। जन्नत बराबर है, अपने को हाँ। जाना है उसी मंजिल पे भाई, बस रास्ते अलग है बस खाली। अब ये जो रास्ते अलग है ना, इससे हाँ मेरे को ऑब्जेक्शन है। हाँ, समझ रहे नहीं समझ रहे? नहीं समझ रहा हूँ मैं। मैं सुन लो, अभी देखो इस्लाम के सही अंदर। अगर मैं बता रहा हूँ, देखो राकेश भाई, अगर सही रास्ते पे अगर इंसान, जो अल्लाह ताला ने जो रास्ता लिखा हुआ है वो रास्ते पे अगर चल के तुम जन्नत जाओगे, तो अल्लाह ताला तुमको खुशी खुशी तुमको जन्नत दे देगा। अब तुम इंशाल्लाह। शॉर्टकट रास्ता लेके जाओगे और दूसरा रास्ता लेके जाओगे, तो रास्ते में बहुत सारी मुसीबत आएगी, बहुत सारे गुनाह आएंगे, तुम सब करते हुए तुम बोलोगे कि मेरे को जन्नत मिल जाए, तो नहीं मिलने वाली भाई। वसीम भाई प्रॉब्लम यहाँ पे ये है ना हाँ कि अल्लाह ताला कह रहा है तुम सबके सब गुनहगार हो, हाँ तुम सबके सब खताकार हो, हाँ, लेकिन तुम में से सबसे बेहतरीन वो है जो तौबा करे। तौबा करे, हक समझ है में? मेरा भाई, सही बात। तौबा, सच्ची तौबा। समझ सच्ची में? तो हाँ, ऐसा नहीं कि अब खाली मेरे को ऊपर। तौबा करने के लिए ना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात मेरे को दलदल में से निकालने आएगी तभी तो तौबा करूंगा। तौबा करूंगा, हाँ भाई, हक लोग है मेरे मेरा को भाई। कहते हैं कि तुम गाली देते हो। हाँ मैं कह रहा हूँ कि ये गाली तो मेरे माँ बाप ने गरीबी में हमको सिखा दी। हाँ जब दरवाजे से गरीबी आई हमारे घर में, हाँ, तो खिड़की से हमारे माँ बाप की मोहब्बत चली गई। चले गई, बराबर बोले। तो ये लोग है ना आपस में गरीबी में झगड़ा कर रहे थे, तेरी माँ की तेरी बहन की। हाँ, तो हम सीख गए। ठीक मैं है बोल रहा बराबर हूँ है। मौलाना अगर तू वाकई में रहमतुल्लिल आलमीन का दीवाना है, हाँ मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीवाना है, तो मेरे हाँ, को दलदल में से पहले निकालने का इंतजाम कर, उसके बाद में मेरे पे उंगली उठा के तू गाली गलौज करता है, तू मौलाना की रिस्पेक्ट नहीं ये क्या, करता है, तू ये नहीं करता है, तू गुस्ताखे ये है मौलाना। मैं गुस्ताखे रसूल नहीं हूँ, मैं गुस्ताखे रसूलों का है ना बैंड बजाने वाला हूँ। लेकिन भाई देखो एक बात है भाई, ऐसे भी मौलाना बहुत सारे हैं कि जो चिल्ला चिल्ला के थक गए हैं, लोगों को समझा समझा के भी वो थक गए। चिल्ला चिल्ला के जो उलमा इकराम थक गए ना, मैं बोल रहा हूँ कि तुमसे गलती हो रही है। समझ रहे? जो उलमा इकराम चिल्ला चिल्ला के थक गए हैं, वो उलमाए हक है। हाँ, कौन है? उलमाए उलमाए हक। हक। और मैं उलमाए सू से जंग करने आया हूँ सोशल मीडिया पे, मोदी जी से तो बिल्कुल भी मेरी कोई लड़ाई नहीं। कोई नहीं है भाई। समझ में आ रहा है? मैं जाहिर सी कह बात, रहा हूँ कि वफा तूने मोहम्मद से तो हम तेरे। हम तेरे। मौलानाओं को कह रहा हूँ ना, मोदी जी थोड़ी ना मोहब्बत करता है मोहम्मद रसूल से। नहीं नहीं, वो बात भी सही है। मौलाना मोहम्मद से मोहब्बत करता होगा, तभी तो हम्म, मैं मौलाना को कह रहा हूँ कि आना मैदान में, इल्म के मैदान में। क्यों तू थक रहा है लोगों को बांटने में? नहीं भाई देखो, जिस मैं बता रहा नबी हूँ भाई को, तुम्हारे को, जिस न, मैं अगर बयान भी सुनता हूँ ना भाई, तो मेरे को देखो, मेरे एक फेवरेट ही मौलाना है, साकिब रजा। वो सिवाय नबी के बारे में और सहाबा के बारे में ही बयान करते हैं बस। उनके मैं मुंह क्या से बोलता कभी हूँ, कोई कड़वा निकलता नहीं है, कोई चीज, मैं हिंदू क्या मुसलमान ये वो दुनिया भर कुछ भी नहीं निकलेगा। देखो खाली दीन इस्लाम की ही राय देंगे बस खाली। वसीम भाई मेरी बात को समझो। हाँ बोलो ना भाई। मैं कह रहा हूँ कि मेरे जो भी उलमाए दीन थे ना, हाँ जिनको मैंने अपना उस्ताद माना, हाँ, वो सारे के सारे उलमाए हक में से। अच्छा, उलमा हक में थे डायरेक्ट सबके हाँ, सब। वो उलमाए सू में से नहीं। समझ में आया? हाँ समझ गया मैं। हमको उलमाए सू में से उलमाए हक को पहले आइडेंटिफाई करना है, बराबर, उसके बाद में ही उससे अलिफ बा ता का इल्म लेना। बराबर है। समझ में आया? अरब का इल्म लेना अजमियों से आज की डेट में हानिकारक है बहुत। तो बात सही है। अरे भाई अरब का इल्म है, इल्म ये इस्लाम का अरबियों का इल्म है, आजमियों से लेना हानिकारक है आज के डेट में बहुत। भाई ये तो बात सही है, आदमियों से लेना तो हानिकारक बहुत है भाई। अब मेरी बात को समझो, तुम इंडियन हो, तुम हिंदुस्तान में पैदा हो गए, मुंबई में रहते हो, नायगांव में रहते हो, मुंबई से थोड़ा सा बाहर। हाँ हाँ वो एक किनारा है, वो गांव की तरफ जो तुम हो, वहां हाँ, पर तुमको मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन मिला कि नहीं मिला? ये जगह पे मैं बता रहा हूँ भाई, शुरुआत में जब मैं इधर आया था तो यहाँ पे कुछ नहीं था, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि ये नायगांव
वेस्ट में तो मस्जिद थी नायगांव में, अजान की आवाज हम लोग को वेस्ट में सुनने में आती थी, लेकिन ईस्ट में मैं कम से कम यहाँ पे आके मेरे को 8 साल हो गया, 8 साल में मैंने कभी रमजान और रोजा के टाइम पे, जैसा मालूम कैसा अभी मुसलमान लोग रोजा खोलने के टाइम पे सुनते थे तब रोजा खोलते थे, अभी यहाँ कैसा होता था, हम लोग है ना हमारे परिवार को या दोस्त को या फ्रेंड को या कोई रिश्तेदार को फोन करके हम लोग पूछते थे भाई अजान हुई तो फोन कर दो। अल्लाह बोलता था, हम लोग फोन करके, जो मुंबई में रह रहा है जहाँ मस्जिद है वो अजान होती थी तो वो लोग फोन करके बोलते भाई अजान हो गया अभी रोजा खोल लो तुम लोग। लेकिन आज अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान, बहुत बड़ा करम है कि इस जगह पे इतने हिंदू आबादी के अंदर भी एक मस्जिद यहाँ पे खुल गई और यहाँ पे से अब रोज डेली सुबह शाम में आवाज आती है, वो भी एकदम स्लो मोशन में आती है, ऐसा भी नहीं कि एकदम स्पीकर के अंदर आवाज आती है कि लोगों को हाँ तकलीफ हो, वैसा कैसा मैं वैसा नहीं समझा। आती है, बहुत आराम से आवाज आती है, एकदम बोलते हैं ना एकदम सूफी टाइप की आवाज, एकदम वैसी हाँ आवाज आती है कि वसीम ऐसा लगता है कि हाँ भाई चलो ये बहुत सही है, एकदम वसीम भाई ऐसा मेरी ऐसा बात भी नहीं को कि सुनो। किसी को लोगों को तकलीफ हो रही है अजान के अंदर। सुबह में भी अजान होती है तो एकदम आराम से आवाज आती है कि मतलब ऐसा लगता है कैसा क्या, एकदम एकदम सीलो आवाज में, जैसा मान लो टीवी की अगर आवाज होती है तो एक पॉइंट में टीवी की आवाज कितनी आवाज होती है सुनने में आती है, वैसा टीवी मतलब वो हिसाब से मैं आपको एक ऐसा एग्जांपल बता रहा हूँ भाई टीवी इतनी का। सफाई पेश करने की जरूरत नहीं है तुम। सबसे हाँ पहली बात, इस्लाम से हम मोहब्बत करते हैं, इतनी सफाई। बाइक मेरी वहाँ है और चाबी मेरी घर पे, और घर हेलो। पे आपस में खाना खाने मिला। सुनो वसीम भाई, मैं क्या बोल रहा हूँ तुमको कि हाँ मैं, हेलो वसीम भाई, हाँ आवाज आ रही मेरी? हाँ भाई आ रही आ रही। मैं आपको है ना शॉर्टकट में बता रहा हूँ। हाँ भाई बोलो ना। किस चीज को पहचानोगे इस भरी महफिल में गालिब? देखो भाई, लड़की के लिए तुम रिश्ता करने के लिए कहीं जाते हो, खुद जी। लड़की ढूंढने जाओगे या अपने बच्चे के लिए लड़की ढूंढने जाओगे, तो लड़की के आजू बाजू आगे पीछे पूरा उसका रिकॉर्ड निकालोगे। पूरा रिकॉर्ड निकालूंगा, जाहिर सी बात है भाई। तो तुम अगर अपनी शादी के लिए, अपने बेटे की शादी के लिए या अपनी बच्ची की शादी के लिए हर सामने वाले का तुम रिपोर्ट निकाल रहे हो बराबर ढंग से, तो मैं हाँ इस्लाम कबूल करने से पहले रिपोर्ट नहीं निकालूंगा मौलाना लोग की कौन असली कौन नकली है? पागल हूं मैं? हाँ मतलब समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो वसीम? समझ रहा मैं, जो तुम तरीके समझा रहे हो समझ में आ रहा है मेरे को। मैं कह रहा हूँ तुमको कि इस्लाम कबूल करने से पहले क्या मेरे दिल में ये ख्याल नहीं आया होगा कि दुनिया वाले क्या कहेंगे? जाहिर सी बात है, क्यों नहीं आएगा ख्याल भाई। और मैं ऐसी जगह पे रहता हूँ जहाँ पे पाद दोगे तो बवाल हो जाएगा। हाँ ये किसने भी बात पादा? सही है। हाँ तो वहां पर अगर तुम इस्लाम कबूल करोगे और वो, ठीक है, मेरे बाइक की चाबी लाना, तो समझ रहे क्या वसीम समझ भाई? गया भाई मैं भाई। मैं वो यहाँ पे है तुम ना, मौलाना लोग से मेरी जंग है, उम्मत हाँ मोहम्मदिया से कोई मेरा प्रॉब्लम नहीं है। समझ रहे? कोई नहीं। अरे मैं भाई तुमको तुम कह रहा हूँ कि अगर तुमने इस्लाम को इसरार अहमद साहब से हाँ नहीं सीखा, हाँ समझ रहे, हाँ हाँ इसरार अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह, मैं एक ही नाम दे रहा हूँ तुमको। हाँ ये हाँ मौलाना जो इसरार अहमद साहब है, ये पाकिस्तान के थे। हाँ मैंने इनको भरपूर सुना है और इनके अंदर मैंने आज तक कोई फॉल्ट नहीं देखा। हाँ छोटी मोटी गलतियां हर इंसान से होती है, याद रखना। बराबर है। मासूम सिर्फ हमारे मदीने वाले हैं। हाँ कुरान के अंदर कोई गलती नहीं है और कुरान हमारे मोहम्मद रसूलुल्लाह का है। बराबर है, कुरान में भाई कोई गलती नहीं, मैं तो हाँ, वही भी मानता यहाँ हूँ हर पे मैं चीज में। बोल रहा हूँ तुम्हारे मौलाना से गलती हुई है। समझ में आ रहा है? हाँ हाँ अब वो शिया हो, सुन्नी हो, सऊदी हो, सूफी हो, बरेलवी हो, देवबंदी हो, सबको बोल रहा हूँ कि बराबर तुमसे गलती हो गई, और तुम्हारे अंदर कुछ ऐसे उलमा इकराम है जो है ना अल्लाह के रसूल से सच्ची मोहब्बत करते हैं। तो मैं सबको है ना मुशरिक मुनाफिक ये सब बोलने को भी तैयार नहीं हूँ, किसी के ऊपर फतवा देना मेरा काम नहीं है। मैं कोई मुफ्ती मौलाना नहीं हूँ, मैं एक तालिब इल्म हूँ, स्टूडेंट। बराबर है। स्टूडेंट पटेली नहीं करता है, स्टूडेंट है ना उस्ताद से सीखता है और समझता है और आगे बढ़ा देता है। आगे बढ़ा देता है, बराबर है, जो तो तालीम। वसीम भाई हमारे से नॉलेज में बहुत पीछे है, तो हम्म। वसीम भाई को हमारी रिस्पेक्ट करना पड़ेगा, तब जाके उनको नॉलेज मिलेगा। नॉलेज मिलेगा, जाहिर सी बात है, सही बात वरना है। ये इतना बड़ा महंगा नॉलेज है कि मैं किसी कीमत पे बेचने को तैयार नहीं। जाहिर सी बात है भाई। समझ रहे हो वसीम भाई? हाँ समझ गया मैं। अब तो प्रॉब्लम जाहिर- यहाँ पे ये हो गई है ना, हम्म।
اگر تم کو نالج چاہیے تو تم کو صبر رکھنا پڑے گا وسیم بھائی. ہاں برابر بولے. دلیل کدھر ہے؟ دلیل سورہ کہف کے اندر ہے. سورہ کہف کدھر ہے؟ قرآن کے اندر ہے. قرآن کے اندر ہے. اور وہ کل تم کو پڑھنے کا ہے. برابر ہے محمد بھائی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے جمعہ سے پہلے سورہ کہف کی تلاوت کی دھیرے دھیرے سمجھ سمجھ کر، ہاں وہ ایک ہفتے کے لیے دجال کے فتنے سے محفوظ ہو جائے گا. واہ بھائی واہ واہ ماشاء اللہ سبحان اللہ بھائی برابر ایک دم رائٹ بول رہے ہو بھائی تم میں یہ ایک چیز. دم رائٹ بولتا ہوں، غلطی نہیں ہاں. کرتا ہوں. میری پتھر کی لکیر ہے، سوری بالکل نہیں بولوں گا میں. ارے بھائی کیوں بولو گے؟ جب تم رائٹ بول رہے ہو تو سوری بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ میری یہ رائٹ باتیں ہیں نا، رانگ لوگوں کو ہے نا رانگ لگتی ہے. نہیں جو چیز ہے بھائی دیکھو ایسی تو بات نہیں ہے. دیکھو میں بھی یہ چیز سب سنا ہوں بھائی، میرے کو بھی یہ سب چیز کا پتا ہے. میرے کو بھی تھوڑا جو علم ہے تھوڑا بہت اللہ کے کرم سے، قرآن لیکن کو میرے کو جہاں تک میرے کو سمجھ میں آ رہا ہے میں وسیم تو بھائی، رائٹ بولوں گا نا بھائی. وسیم بھائی، ہاں ہاں میں بھائی نا آدمی کو زیادہ ٹائم نہیں دے پاتا ہوں، سمجھ رہے؟ کیونکہ ہاں سالہ معلوم ہے میرے میری کو. زندگی میں 24 گھنٹہ ہی رہتا ہے. ہوں. سمجھ میں آیا ہاں بھائی. وسیم بھائی؟ ہاں میں زیادہ آدمی کو وقت نہیں دے پاتا ہوں. یہاں تک کہ سب سے زیادہ اگر میں کسی کو کم وقت دے پا رہا ہوں تو میری بیوی ہے، ہاں. میرا بچہ ہے. ٹھیک ہے، ہوں. سب سے کم وقت میں انہی لوگوں کو دے رہا ہوں، سب سے ہوں. کم وقت. اور اس کے بدلے میں نا تم محمدی میرے کو کوئی پیسہ نہیں دیتے، پگار نہیں دیتے کیا؟ وہی نہیں برابر ہے ظاہر سی اور بات ہے. گالی بھی دیتے ہو. ہاں تو اس بات کا میرے کو بڑا دکھ ہے یار. سمجھ رہے وسیم بھائی؟ نہیں یہ تو بات صحیح ہے بھائی یہ اور بات غلط. تم جیسے لوگ میٹھی میٹھی بات کر کے نا میرے دل پہ مرہم لگانے آ جاتے ہو. ارے بھائی مرہم لگانے آ جاتے بولے تو دیکھو ایسا تو ہے ہی نہیں کہ ہم کو شوق ہے بھائی تمہارے کو. بھائی دیکھو جو انسان اچھی بات کرے گا تو ہم تو اس کے لیے تو وسیم بھائی یہی تو میری بات ہے نا کہ انسان ہر دھرم میں برے ہے، ہوں. لیکن مسلمان جیسا انسان میں نے آج تک نہیں دیکھا. تب ابھی دیکھو بھائی دیکھو تم میرے کو پسند ہو بھائی تو میں تمہارے سے میں تھوڑی آپ کو نہیں پہچانتا ہوں. ہاں. میں آپ کو کہاں پہچانتا ہوں؟ ارے بھائی نہیں پہچانتے تو ٹھیک ہے نا، لیکن میری بات کیسا مگر ہے. تم میرے کو پہچانتے اچھی طرح. ہاں. حقیقت یہ ہے کہ تم مجھے پہچانتے ہو. میں ہوں. سوشل میڈیا پہ لوگوں کو سمجھانے آتا ہوں. ہوں. اب یہ بتاؤ میرے کو کہ میں کیسے جانتا ہوں آپ کو؟ میں تو نہیں جانتا ہوں. آپ فون کرتے ہو تو سمجھتا آتا ہے کہ کوئی ہے وسیم میں نام کیا کا. بول رہا بھائی دیکھو تم سوشل میڈیا پہ آتے ہو سمجھاتے ہو، بہت سارے آپ کے دشمن بھی بنتے ہوں گے، بہت سارے آپ کے چاہنے والے بھی بنتے ہیں. ہوں. ایسے نہیں ہے کہ سب کے سب آپ کے دشمن بنتے ہوں گے. اگر سب کے سب آپ کے دشمن بنے تو آپ تو سوشل میڈیا ہی بند کر دو پھر تو. بول گئے میں لوگوں کو سمجھانے جا رہا ہوں کہہ رہا ہوں سالے سب کے سب میرے دشمن بن رہے ہیں سب. تو پھر آپ سوشل میڈیا کی چلاؤ گے پھر. نہیں نہیں، میں یہی تم کو کہہ رہا ہوں کہ سب کے سب ہی دشمن ہیں. 1000 میں سے 999 دشمن ہے تمہارے. نہیں بھائی یہ بات غلط بول رہے ہو آپ. پھر آپ کے ارے بتا رہا سنو ہوں میری بات سنو. یہ جو بات آپ نے ہم کو بول دیا غلط بولو، یہ کون بول سکتا معلوم ہے؟ کوئی عالم دین. آپ کو اگر دین کے بارے میں نالج نہیں ہے نا تو آپ کو زبان کو ایک دم کنٹرول میں رکھنے ہے، جیسے میں نے 10 سال کنٹرول میں رکھا. مطلب جواب معلوم ہے مگر دے نہیں سکتا ہوں کیونکہ ابھی میں سیکھ رہا ہوں. مجھے پتا نہیں ہے کہ میں جو جواب دینے والا ہوں یہ صحیح ہے یا غلط ہے. سمجھ رہے؟ ہاں برابر. تو میں نے 10 سال خاموشی اختیار کر کے اہل حدیثوں سے اسلام سیکھا ہے. اچھا اہل حدیث سے آپ نے ہاں. اسلام. اب اہل حدیث کون ہے؟ یہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی جماعت ہے. ہاں برابر بولے اہل حدیث میں بھی جانتا ہوں. اب یہ اہل حدیث جماعت ہے نا، یہی ہے اہل سنت والجماعت. اب سمجھ رہے؟ ہاں. اب یہ اہل سنت والجماعت کو شارٹ کٹ میں کہتے ہیں سنی. سنی. آئی بات سمجھ میں؟ ہاں سمجھ گیا میں. اب یہ سنی بھی ہے اور اس کو وہابی بول کے چڑھایا بھی جاتا ہے. برابر. سمجھ رہے؟ ہاں اور یہی ہے اہل سنت والجماعت، محمد رسول اللہ کی جماعت. برابر. اب یہ کبھی بنی ہی نہیں، ہوں. اس لیے میں اس کو نبی کی جماعت کہہ رہا ہوں. ہاں. اگر یہ جماعت کا کوئی فاؤنڈر ہوتا نا ہاں. کہ فلانا مولوی صاحب فلانا علامہ صاحب کی یہ جماعت بنی ہوئی، فلانا اعلی حضرت ہے، سمجھ رہے؟ ہاں. تو ایسا اگر کوئی فاؤنڈر ہوتا نا تو اس جماعت کے لوگوں سے میرے کو نالج نہیں چاہیے. میرے کو چاہیے نالج مکہ مدینہ کے اوریجنل مولانا سے. اوریجنل مولانا سے. صحیح بات ہے. سمجھے؟
ہاں تو یہ ہم نے 2000 سے شروع کیا, 2008 کے اندر کمپلیٹ. اب کیا چل رہا ہے 2022. 2022 چل رہا ہے. اب 2022 سے کیا میں نالج لینا بند نہیں کیا, میں نے ہاں. کمائی دھمائی بند کر دیا. بولا پالے گا اللہ. کون پالتا ہے؟ اللہ. اللہ پالتا ہے. تو اللہ کا نالج تو لوں گا. ٹائم ہو گیا ہے 1:45. 1:15 ہو گیا. ہاں لگ بھگ 1:15 ہو گیا. لیکن پیٹرول نہیں ہے. تو کیسا ہے وسیم بھائی, ہاں بھائی. میں آپ کو بس اتنا ہی کہوں گا کہ آپ ہم کو صبر کے ساتھ فالو کرو گے تو آپ کو نالج ملے گا. ظاہر سی بات ہے بھائی. آپ ہم سے دوستی رکھو, آپ ہمارے بڑے بھائی ہو, لیکن گیو ریسپیکٹ, ٹیک ریسپیکٹ. ہاں یہ برابر بولے بھائی. اگر عزت دو گے تو ہم عزت آپ کو عزت بھی دے گی اور ساتھ میں محمد رسول اللہ کا نالج بھی دے گی. نالج بھی دیں گے. ظاہر سی لیکن بات. اگر آپ فرقہ پرستی میں ہم سے باکسنگ کرو گے تو نام یاد رکھنا محمد علی ہے ہمارا. ظاہر سی بات ہے بھائی. دیکھو ہاں, تو باکسنگ میں بھی نہیں جیت پاؤ گے. نہیں جیت پائیں گے بھائی. ظاہر باکسنگ سی کرتے نہیں ہے نا مولانا لوگ, ان لوگ تبلیغ کرتے. تبلیغ کرتے. اور دیکھو بھائی باکسنگ نہیں کرتے. باکسنگ کرو گے تو ہارو گے, کیونکہ میرا نام علی ہے. ہاں سمجھ رہے. برابر ہے بھائی. تو یہ نا آپ کے ذریعے سے میں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جو فرقہ پرستی میں محمد رسول اللہ کو بلا چکے. سمجھ رہے. ہاں برابر. ایکتا میں طاقت ہے بھائی. جاگو محمدیو میرے بھائی. بس میرا بھائی یہی تو چیز میں یہی ایکتا میں بہت طاقت ہے. جاگو محمدی بنو, کوئی پرابلم نہیں آئے گی تمہارے اوپر انشاءاللہ. انشاءاللہ بھائی ضرور. سمجھ کوئی رہے. چلو رکھتا ہوں میں. رکھوں بڑے بھائی. ہاں چلو السلام علیکم. ہاں بھائی چلو. وعلیکم السلام.